मामले पर बात करेंगे। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन सिंध असम्बली फिरदौस शमीम नकवी साहब और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा शैला रजा साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों की कीमती वक्त के लिए। सबसे पहले फिरदौस शमीम नकवी साहब, आपसे जानना चाहेंगे कि आपने तो आज मुस्ताफी होने का ऐलान कर दिया है, ये इस्तीफा आपने जज्बात में आकर दिया है या वाकई स्पीकर के सामने आपने इन रिटन फॉर्म को रेजिग्नेशन सबमिट भी करा दिया है? पहली चीज़ तो ये है कि फिरदौस शमीम नकवी एक समझदार इंसान की हैसियत से ये समझता है कि वो जो इक़दामात करेगा सोच समझ के करेगा, और उसी के लिहाज से अपनी बात करते हुए मैंने इस फ्लोर ऑफ द हाउस पे आके बात कही। और ये एहतजाज पिछले 3 साल से चल रहा है कि 2 दिन का एहतजाज नहीं। जिस वजूहात के ऊपर इस्तीफ़ा दे रहा हूँ वो बयान दोबारा कर देता हूँ। इस सिंध के इस ऐवान में, इस मुअज़्ज़ज़ ऐवान में, ऐसा ऐवान जो पाकिस्तान में जमहूरियत की अलामत है, अब ये जमहूरियत की अलामत नहीं आमरीत की अलामत बन गया है। इस ऐवान की स्टैंडिंग कमेटीज़ में मेजॉरिटी ऑफ द अपोजिशन की कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं है 3 साल के बाद। इसके अंदर पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के 1992 के अकाउंट्स खुले हुए हैं और पिछले 4 साल के तो ऑडिटेड अकाउंट्स खोले ही नहीं गए और 2 साल के अकाउंट्स पेश ही नहीं किए गए। और इसके ऊपर चेयरमैनी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोगों की, अपोजिशन की वहाँ मेंबरशिप भी नहीं है। यहाँ इस सूबे के अंदर लोकल बॉडीज़ के कानून नहीं पास किया, इससे कि 2013 का कानून ये लोग खुद भी रिजेक्ट कर चुके हैं। यहाँ प्राइवेट मेंबर्स के किसी बिल को लाने नहीं दिया जाता। यहाँ हद ये हो गई कि कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ और पार्लिमानी लीडरान की को तकरीर करने बजट पे भी नहीं दी गई। यहाँ भी ये भी एक अजीब रिवायत है इस सिंध असेंबली के कि लीडर ऑफ द अपोजिशन का माइक नहीं खोला जाता। शैला रजा साहिबा, जिन रिजर्वेशंस का इजहार फिरदौस शमीम नकवी साहब ने किया है, बैन ही यही रिजर्वेशंस पीपल्स पार्टी को नेशनल असेंबली के अंदर है कि माइक बंद कर दिया जाता है, बिलावल साहब को बोलने नहीं दिया जाता। वो कहते हैं कि यहाँ पर हमारे साथ भी वही कुछ हो रहा है। तो कितनी हक बजानिब है फिरदौस शमीम नकवी साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इन रिजर्वेशंस को रखने में? एक तो मैं ऐसा नहीं समझती, अगर स्पीकर साहब किसी को उस वक्त मना करें जब अकाउंटेबिलिटी आर है या कोई बिल जो है वो अपने उस मनाजिल में है कि उसमें डिस्कशन का टाइम नहीं रहा, तो वो स्पीकर साहब को इख्तियार हमने रूल्स ऑफ प्रोसीजर में खुद दिया है कि जो भी मेंबर बात करेगा विद द परमिशन ऑफ चेयर बात करेगा। और हद तो यह है कि मिनिस्टर भी अगर पब्लिक इम्पोर्टेंस पे बात करेगा तो 261 और 262 ये सारे हैं, इनके तहत बात करेगा। अगर मैं देखती हूँ इस वक्त इस बजट में पंजाब असेंबली से हमारी असेंबली काफ़ी छोटी है, उनका बजट हमसे बाद पेश हुआ। आइन ये कहता है कि कम अज़ कम 5 दिन जर्नल डिस्कशन होनी चाहिए। 5 दिन से ज़्यादा हमारे यहाँ हुई। हमारे यहाँ बहुत बड़ी तादाद में मेंबर्स ने बात की और ख़ुद जो है नकवी साहब ने बात की बहुत देर। और जब ये लास्ट ईयर लीडर ऑफ द अपोजिशन थे, ये बहुत देर तक बात किया करते थे कि देखिए एहतजाज सारी असेंबलीज़ में होता है, लेकिन वही रूल्स ऑफ प्रोसीजर जो कि मेंबर्स ने बनाया है और जो पूरे पाकिस्तान में उसको किया जा रहा है कि सिंध का सबसे बेहतरीन है, उसमें ये है कि किसी जो मेंबर बात कर रहा हो उसके और स्पीकर के दरमियान नहीं आया जाएगा। इस पूरे बजट को आप देख लें कि वज़ीर आला के गिर्द बाकायदा एक हमको सर्किल बनाना पड़ा कि ये बजट नहीं पेश करने दे रहे थे। इससे पहले कि ये रिवायात इन्होंने डाली कि जैसे अब्दुल रशीद हैं या कुछ हैं, अगर वो कुछ ऐसी बात कर रहे हैं जो इनको पसंद नहीं आ रही, बेशक वो अपोजिशन का मेंबर है, ये जाके उसकी चीज़ें फाड़ने लगते। ये पहली दफ़ा हुआ कि बजट की स्पीच में बाकायदा बाजे बजाए गए और इन रूल्स में ये लिखा है कि मोबाइल इस्तेमाल नहीं होगा। मुस्तकिल इनके मेंबर्स मोबाइल इस्तेमाल करते हैं। ये तय होता है कि एक दूसरे की लीडरशिप को नहीं कहा जाएगा। बिलो द बेल्ट बात करते हैं। ख़वातीन इनकी पता नहीं कौन कौन सी आग के बारे में बातें करती हैं और लोगों की कास्ट पे अटैक होते। तो मैं ये हैरान हूँ कि अगर आप ठीक है, ये डेरोगेटरी रिमार्क्स पास नहीं करने चाहिए, लाएंगे अंदर कुछ इस तरह की चीज लाएंगे तो आप पे पाबंदी ना लगाई जाए। पाबंदी लगाई जाएगी तो आप शहनाई और बाजे लाएंगे, गेट तोड़ के दाखिल होंगे।
اچھا فردوس شمیم نقوی صاحب، آج جی ڈی اے اور ایم کیو ایم جو آپ کے اتحادی ہیں انہوں نے بھی اس معاملے پر آپ کا ساتھ دینے سے انکار کیا. انہوں نے کہنا ہے کہ یہ غیر جمہوری طرز عمل ہے. کل جو جمہوریت کا جنازہ نکال رہے تھے اسمبلی کے اندر، آج انہوں نے واقعی جمہوریت کا جنازہ نکال دیا ہے. یہ ایم کیو ایم اور جی ڈی اے کے کامنٹس ہیں. تو آپ کو نہیں لگتا، اور پھر یہ کہا جا رہا ہے کہ فردوس شمیم نقوی صاحب جب اسپیکر نے رولنگ دے دی تھی تو اس کے بعد آپ کیوں آئے، اور پھر آپ وہ لوگ جو آپ کے ممبران آنا چاہتے تھے ایوان کے اندر، آپ ان کو بھی باہر لے گئے کہ نہیں احتجاج کرنا چاہیے؟ میں ایوان کے اندر آیا تھا کہ ہمارے ممبران کو اسمبلی کے پریمیسز میں نہیں آنے دے رہے تھے، اور وہ تمام ممبران تھے جنہیں اٹینڈ کرنے کی اجازت تھی. ہم نے فیصلہ کیا تھا رابعہ اسود نظامی کا بل ہے، آج پیش ہو رہا تھا کہ وہ اپنا بل ضرور پیش کرے گی. تو یہ جو ہے اسمبلی کے دروازے اس کے ممبرز پہ بند کیے نہیں، لیکن اسپیکر نے رولنگ نہیں دی تھی کہ ٹھیک ہے 8 ممبرز باہر رہیں گے لیکن اس کے علاوہ جو ممبرز آنا چاہتے ہیں وہ آ جائیں گے. اسپیکر کی رولنگ یہ نہیں تھی؟ نہیں جی، دیکھیں اسپیکر کی رولنگ ہوتی ہے انسائیڈ دی ہاؤس، ناٹ انسائیڈ دی اسمبلی پریمیسز. وہ اپنے دفاتر بھی ہیں، بلال غفار صاحب کے بھی دفاتر ہیں، میٹنگ بھی ہو سکتی ہیں، سب کچھ. جو آرڈر آیا اس کے اندر پریمیسز کا کوئی ذکر نہیں ہے. اور جو میں جن ایم پی ایس کا میں ذکر کر رہا ہوں، 5 ایم پی ایس کا، جس میں ریاض حیدر ہے، شبیر قریشی ہیں، رابعہ ہیں، سدرہ عمران ہیں، اور میرے خیال سے ہمارے ایک اور ممبر تھے، ہاں وہ جماعت اسلامی کے ایم ایم اے کے رشید صاحب ہیں، ان کو انہوں نے اندر نہیں آنے دیا. اور یہ سب چیزیں جو ہیں میں سمجھتا ہوں جمہوریت کا قتل عام ہے. تو شیلہ صاحبہ، یہ جو باتیں فردوس شمیم نقوی صاحب کر رہے ہیں کہ آج آپ کو ہمارا جمہوریت کا علامتی جنازہ نکالنے پر اعتراض ہے، آج ڈھولک بجانے پر اعتراض ہے، ماضی میں یہی کچھ آپ بھی کرتے رہے. نہیں، میں ایک بات بتانا چاہتی ہوں. ابھی ان کے ایک ممبر جو ہیں وہ میرے ساتھ دوسرے، یہ بات جی شیلہ صاحبہ ایک منٹ میں بات کرنا چاہ رہی ہوں. ابھی ایک ان کے ممبر نے میرے ساتھ دوسرے پروگرام میں یہ بات کی تھی کہ ارباب رحیم کے ساتھ کیا ہوا، تو وہ ہاؤس میں نہیں ہوا تھا. ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ 4 پائی آپ لے کر آ گئے. میں بھی آج اسمبلی میں نہیں انٹر ہو سکی. جو ان کے لوگ جو تھے وہ شہنائی اور باجے لے کر آئے تھے. ممبر کو کسی کو روکا نہیں جا رہا تھا. تو کل جب 4 پائی والا واقعہ ہو گیا تھا تو نیگلیجنس پہ بات کی گئی کہ 4 پائی اگر پریمیسس میں آ گئی تھی گاڑی کے اندر تو ہاؤس کے اندر تک کیسے پہنچی. تو ظاہر ہے کہ اس پہ ایک کارروائی اسٹاف پہ ہوگی اور یقیناً وہ ہو رہی ہوگی. انٹرنل میٹر ہے. یقیناً یہ تو بریچ آف سیکیورٹی ہے، یہ تو دیکھا جانا چاہیے تھا کہ کیسے آ گیا ایوان کے اندر یہ سب کچھ. دیکھیے یہ ہو رہی ہوگی نا، میں کہہ رہی ہوں شہنائی اور باجے لے کے آپ اسمبلی میں گھسنے کی کوشش کریں گے تو گیٹ بند ہوگا. میں بھی نہیں آ سکی، رابعہ میرے ساتھ ہی کھڑی تھی. ہم دوسرے گیٹ سے ہم نے انٹر ہونے کی کوشش کی، ہم نہیں انٹر ہو سکے. نقوی صاحب، شیلہ رضا صاحبہ اگر ماضی کے ان واقعات کو کنڈیم کر رہی ہیں تو جو کچھ آپ کی طرف سے ہوا ان ریسنٹ ڈیز، کیا آپ اس کو کنڈیم کرتے ہیں؟ کیا وہ اس کی مذمت کرتے ہیں آپ؟ میں بالکل کنڈیم کرتا ہوں کہ پارلیمانی لیڈر کو نہ بولنے دیا جائے. میں اس کو کنڈیم کرتا ہوں. نہیں، اسمبلی کے اندر جو 4 پائی آ گئی، علامتی جنازہ نکالا گیا، اور پھر شہنائیوں اور باجوں کی بات ہو رہی ہے، ڈھولک کی بات ہو رہی ہے، آپ کو نہیں لگتا ایوان کا ماحول خراب ہوتا ہے؟ رولز آف پروسیجر کے ٹوٹلی اگینسٹ جایا جاتا ہے. جی نقوی صاحب. جی میں یہ ایک چیز سمجھتا ہوں کہ سمبولکلی ایک چیز کو جو ظاہر کیا گیا ہے وہ آپ پہلے اس کے حالات دیکھ لیجئے. 3 سال کے اندر اسٹینڈنگ کمیٹی میں اپوزیشن کے ممبرز ہیں. کیا 3 سال میں پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی پچھلے 4 سال کی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی انڈر ڈسکشن آڈٹ رپورٹ ڈسکشن آئی ہے؟ کہہ دیں شیلہ رضا ہاں نہیں آئی. جو کچھ جمہوریت کی علامت ہے اور جو اسمبلی چیک اینڈ بیلنس ہوتی ہے، جو پارلیمنٹری اوورسائٹ ہوتی ہے، وہ نہیں ہو رہی. یہ جو اسمبلی کے اندر تقاریر ہیں
मैं समझता हूं कि वो पूरी असेंबली के काम के अंदर 30% से ज्यादा का हिस्सा नहीं है। साहब लास्टली आप कैसे रिस्पॉन्ड करना चाहेंगे उन तमाम तो रेजर्वेशंस को जो रेज किए हैं फिरदौस शमीम नकवी साहब ने? मैं इस तरह रिस्पॉन्ड करना चाहूँगी कि हमारा सूबा वाहिद सूबा है जिसके बल्दियाती निज़ाम को कोर्ट में चैलेंज भी किया गया लेकिन वो बरकरार रहा, और ये वाहिद सूबा है जिसमें बल्दियाती निज़ाम ने अपनी मुद्दत पूरी की, वरना आपने पंजाब में और केपी में सब जगह हशर देख लिया। इनके अपने फैसल वावडा जो हैं वो नैब में गए और उन्होंने कहा कि 20 महीने में 16.5 अरब रुपए वसीम अख्तर साहब को दिए थे, इस मद में यहाँ पे मिस यूटिलाइज हुए, ये हुए, नैब खामोश, सत्तू पिया हुआ है, इन लोगों ने भी मुंह पे गोंद डाला हुआ है। जहाँ पे मुद्दत पूरी हुई, जहाँ पे एक एक पाई का हिसाब दिया गया, वसीम अख्तर आज तक नहीं कह सके कि पैसे नहीं दिए गए, वरना वो कोर्ट में खड़े होते। वहाँ के बल्दियाती निज़ाम पे ये बात कर रहे हैं जो इनकी पार्टी ने 3 सूबों में मुद्दत से पहले ख़त्म कर दिया और कोर्ट ऑर्डर के बगैर अब तक हो नहीं रहा। वहाँ पे लिए इनकी कोई आइडियोलॉजी नहीं है। अब ये बात करते हैं।